वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। सुबह हो चुकी है, उठ जाएं। 9 से 10:30 बजे तक मैं आपके साथ होती हूँ, थर्सडे और फ्राइडे यानी जुमेरात और जुमे वाले दिन। कल का दिन सैटरडे का ज़रा एक्स्ट्रा आधा घंटा होता है, तो मैं आपके साथ होती हूँ 9 से 11 बजे तक। तो आज के शो में भी खूब सारी बातें होंगी, आप लोगों से इंटरेक्शन होगा, गेस्ट होंगे, कुकिंग होगी और फिर टाइम का पता ही नहीं चलेगा। और वाकई आजकल तो वाकई टाइम का पिछले चंद सालों में पता ही नहीं चलता। अभी साल शुरू होता है और साल ख़त्म होने वाला होता है। अब आप देख लें, सितंबर भी शुरू हो गया और कोरोना वायरस भी शुरू हुआ, पूरे लॉकडाउन भी हुआ। वो कहते हैं ना, उस वक्त ऐसा लग रहा था कि ये जो टाइम है, ये वक्त जो है, ये बस ऐसे ही रहेगा। लेकिन वक्त गुजरता है, चीज़ें बदलती हैं, दोबारा से चीज़ें जो है बेहतर हो रही हैं। लेकिन फिर भी केयरफुल होने की ज़रूरत है। ये नहीं कि स्पेशली बच्चों को जो स्कूल जा रहे हैं, आजकल कॉलेज जा रहे हैं, उनके लिए बड़ा ज़रूरी है, बिकॉज़ उनका इंटरेक्शन जो है हर किस्म के और बच्चों के साथ होता है। तो अभी भी जो ख़तरा है वो सामने है, लेकिन ये कि ज़ाहिर है ज़िंदगी को आगे लेके चलना बहुत ज़रूरी है। और इसी तरह बहुत सारे लोग अब अपने अपने कामों में दोबारा से इंटू हो रहे हैं, लेकिन बच्चों के लिए थोड़ा मुश्किल है स्कूल में और पढ़ाई दोबारा से स्टार्ट करना, क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं हुआ मेरी पूरी लाइफ में कि 6 से 7 महीने बच्चों को छुट्टी हो और फिर सुबह उठने की आदत बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। बट कोई बात नहीं, 1-2 हफ्ते लगते हैं, 3 हफ्ते लगते हैं दोबारा से इनटू द ग्रूव होने में। सो आई होप जो है वो इसको अच्छी तरह टेक करेंगे। और असातिज़ा भी जो है, ज़ाहिर है उनको भी आदत नहीं रही पढ़ाने की। ऑनलाइन पढ़ना और सामने पढ़ने में बहुत फ़र्क है। सो उसमें भी वो लोग भी थोड़ा सा तहम्मुल से और प्यार से काम लेंगे। सो आज का सवाल सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि सबसे पहले किस मुल्क में ट्रैफिक के इशारे लगाए गए थे। किस मुल्क में सबसे पहले ट्रैफिक के इशारे लगाए गए थे? और कॉल कर सकते हैं आप 051-410-2357 पे, और अपना जो व्हाट्सएप मैसेज है जो कि मैं शामिल करूँगी इंशाल्लाह साथ साथ, वो आप भेज सकते हैं 0335488844 पे। आज जो हमारे गेस्ट हैं वो हैं कर्नल रिटायर्ड अज़हर सलीम साहब, जो कि चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन। और दूसरे जो दो गेस्ट हैं, मेरी बड़ी खुशी हुई है कि आज वो हमारे साथ होंगे। हसन अहमद हैं, फ़र्स्ट पाकिस्तानी डेफ व्लॉगर, जो कि समाज से महरूम हैं लेकिन पाकिस्तान के पहले व्लॉगर हैं। उनसे मुलाकात करेंगे और उनके साथ कम्युनिकेट करने के लिए उनकी बहन होंगी मैमूना। तो बड़ा आज का शो आप सबके लिए इंस्पायरिंग होगा। और जो लोग हर वक्त ऑब्वियसली कंप्लेन करना तो हमारे माशरे में हर एक की आदत बन गई है। जिनके पास पैसा होता है वो हर वक्त ना होने का रोना रो रहे होते हैं, और जिनके पास नहीं होता उनका तो एक चल ही रहा होता है सिलसिला। सो आपसे खूब सारी बातें होंगी आज जो है। आप लोग कॉल भी कर सकेंगे और साथ में जो गेस्ट हैं उनसे बात भी कर सकेंगे। उनसे आपका कोई अच्छा सा सवाल हो तो मैं ज़रूर शामिल करने की कोशिश करूँगी। आज का नाज़रीन ड्रेस इज़ वेरी ट्रेडिशनल। ये जो दुपट्टा है अगर आप देखें, इस पर सारा गोटे का काम हुआ है। ये देख लें, ये मेरे पास बड़ी ज़बरदस्त दुपट्टों की कलेक्शन है। ये देख लें कितना प्यारा है। इसको आप ग्रीन के साथ भी पहन सकते हैं, येलो के साथ भी, पिंक के साथ भी पहन सकते हैं। और ये वेस्ट कोट है। ये सारी जो है जो मेरे पास कलेक्शन है शर्ट्स की और दुपट्टों की, ये पाकिस्तान में सारे बने। तो कोशिश करें जो हमारे पाकिस्तान की ट्रेडिशनल चीज़ें हैं वो भी पहना करें कभी। हर वक्त वो क्यूलॉट्स पजामे, वो ऑब्वियसली मैंने कल भी पहने थे, लेकिन इसकी एक और ही मज़े की लुक होती है। साथ में आपने ये पाकिस्तान के बने हुए खुद से सॉरी कोल्हापुरी हैं। ये देखें ट्रक आर्ट पे बने हुए हैं। ये मैंने कराची से लिए थे और अब इस्लामाबाद और आल पे ये देखें, ये कितने प्यारे हैं। ये देखें कितने प्यारे कोल्हापुरी हैं। सो कोल्हापुरी, और ज़ाहिर है इसके साथ हील्स आप पहन सकते हैं, लेकिन एक ट्रेडिशनल लुक को पूरा ओवरऑल चीज़ देने के लिए शूज़ जो है वो मैटर करते हैं। सो अगर मैं कहीं और किसी और इवनिंग में कोई जो होती है किटी पार्टी जिसको कह लें, उसमें मैं थोड़े से हील्स या कोई दूसरे शूज़ ओपन वाले पहनूंगी। लेकिन कोल्हापुरी जो है वो ऑल टाइम बेस्ट होता है फॉर ट्रेडिशनल आउटफिट के लिए। सो आप भी ये देखिए, शलवार के ऊपर भी सारी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। तो कोशिश किया करें कि कोई ट्रेडिशनल कपड़े भी पहने। जब भी मैं सोशल मीडिया खोलती हूँ, इवन सेलिब्रिटीज़ हर एक ने वो पजामे और वो टाइट किस्म की हाफ शर्ट्स अच्छी लगती हैं वो भी, लेकिन अपने जो ट्रेडिशनल कपड़े हैं वो भी तो कभी पहनने चाहिए किसी को।
یہ کیا بات ہے کہ ہر وقت فیشن سے اتنے زیادہ ہم لوگ کانشیس ہو گئے ہیں کہ اپنے پیارے پیارے گوٹے کے کپڑے اور جو ایک خوبصورت پیارے پیارے کپڑے ہوتے ہیں جو کہ پہن کے آپ کو پتہ ہے جب بھی میں نے ٹک ٹاک یا اپنی تصویر ان ٹریڈیشنل کپڑوں میں لگائی ہے اتنے فورنرز نے مجھے اس پہ کامنٹس کیے ہیں اور ایون پاکستانی جو ہماری پیاری پیاری بہنیں اور لوگ ہیں جو دیکھتے ہیں انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے ڈریس کہاں سے لیا ہے. سو کوشش کریں کہ اپنی جو پیاری پیاری چیزیں ہیں وہ بھی پہنا کریں, جھمکیاں پہن لیں, بالکل ٹائٹ بال بنا کے چٹیاں بنا لیں. ہر وقت ہر ایک نے بال کھولے ہوتے ہیں یا وہ یوں کر کے ویوز بنائی ہوئی ہوتی ہیں یا پھر کیا کیا ہوتا ہے کہ وہ اسٹریٹ بالکل کیے ہوتے ہیں. تو لک وائز بالکل لگتا ہے کہ ایک کلونز نہیں ہوتے ایک دوسرے کے کاپیز جو ہوتے ہیں کلونز ہوتے ہیں, کوئی کسی کی علیحدہ سی آئیڈینٹیٹی مشکل ہوتی ہے. معاف کیجیے گا. آج کا جو کوکنگ سیگمنٹ ہے دیٹس بین اسپانسرڈ بائی بگ پارلر جن کے 24 یعنی 24 فلیورز ہیں. اس میں میکرونی بھی ہے, نوڈلز بھی ہیں, اسپگیٹی بھی ہے. آج انشاءاللہ جو سب سے ایزی ہے جو پوری دنیا میں ہر کوئی جو ہے مختلف انداز میں بناتا ہے, میک اینڈ چیز. میکرونی اور چیز کو مکس کر کے بنایا جاتا ہے. بہت ہی ایزی ہے, بچوں کو بہت پسند آئے گا, بڑوں کو. آپ کے گھر کوئی بہت ہی بغیر بتائے آ جائے اور آپ کے پاس کچھ ہو نا, آپ کے پاس ایک پیکٹ اگر بگ پارلر کی یہ جو ٹوسٹڈ والی میکرونی آج میں یوز کر رہی ہوں. ٹوسٹڈ ویسے لوگ بھی بہت ہیں لیکن ٹوسٹڈ میکرونی یوز ہو رہی ہے. تو ٹوسٹڈ میکرونی ہے, دوسری والی میکرونی ایلبو میکرونی ہے. تو اس کو آپ نے صرف بوائل کرنا ہے. اس کے بعد آپ کے پاس چیز پڑی ہوئی ہو, چیڈر چیز, اس کو آپ نے مکس کرنا ہے. بیک اگر نہیں بھی کر سکتے تو آپ اسے مکس کر لیں گرم گرم کو. جو گرم گرم آپ بوائل کریں گے میکرونی اس کے اندر ہی گریٹ کر کے یعنی کدوکش کر کے چیز ڈال دیں گے تو وہ میلٹ ہو جائے گی. آپ نے کالی مرچ, نمک, تھوڑی سی کٹی ہوئی لال مرچ جو کہ پاکستانی ایک فلیور دیتا ہے, نہیں ڈالنی تو کوئی بات نہیں. باہر کے ملکوں میں صرف پیپر اور تھوڑی سی کریم اور یہ نمک ڈالا جاتا ہے, لیکن آبویسلی میں تھوڑا سا اس میں اپنا پاکستانی ٹچ تو ضرور جو ہے ایڈ کرنا ہے. تو اب آج کی ریسیپی بہت ہی ایزی ہے. میرے پاس اوون ہے ادھر تو میں بیک کر رہی ہوں. آپ کے پاس اوون نہیں ہے تو بیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. آپ کے پاس جیسی گرم گرم آپ چھلنی میں ڈالیں گے اس کے بعد آپ نے بول میں ڈالنا ہے اور آپ نے جو چیز ہے اس کو گریٹ کر کے کدوکش کر کے اس میں مکس کر دیں گے تو وہ اس کی ہیٹ جو ہے اس سے وہ میلٹ ہو جائے گا تو میک اینڈ چیز بن جائے گا. تو ایک ہمارے ساتھ کالر بھی ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ٹھاک. کون بول رہے ہیں؟ میں شعیب بات کر رہا ہوں. شعیب بات کریں. شعیب کس جگہ سے؟ ارے F6 سے. اچھا F6 سے, اسلام آباد سے ہاں جی مطلب. جی میں پہلے بھی کال کرتا. جی بتائیں, پہلے کال بتائیں کیا کہنا چاہیں گے. میں ایک میسیج دینا چاہتا ہوں. دیں. کیا میسیج ہے؟ میں کہنا چاہتا ہوں خدایا جو بھی آپ رکھتے ہیں امپلائی کسی بھی آفس میں, لیکن ان کی سیلریز پوری دیا کریں. میرے سال ہو گئے جاب نہیں ہے. اچھا, میری 5 مہینے کی سیلری مار لی, ایک دن جاب کرتا تھا. تو دیکھیں جو کسی کے پیسے حق حلال کے مارتا ہے نا اس کو سونر اور لیٹر اس کو اس کی سزا ضرور ملتی ہے. ہاں جی جی. تو میری طرف سے آپ کے لیے بہت وہ کہ انشاءاللہ آپ کو اللہ کرے گا مل جائے گی. سو آپ کا بہت شکریہ. ناظرین اب میں اس والی چیز کے لیے دل تو میرا چاہ رہا ہے ان کو کہوں میرے سے سیلری لے لیں اگر میں ملٹی بلینئر ہوتی تو. خیر اب واپس آتے ہیں اپنی ریسیپی کی طرف. تھینک یو سو مچ مسٹر فیصل. What you doing? Beginning fat? ان کے چلنے کا طریقہ آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گی. اچھا واپس آ جاتے ہیں اپنی ریسیپی کی طرف. اس میں ٹوسٹڈ میکرونی ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹوسٹڈ میکرونی مطلب ٹیڑھی میڑھی میکرونی. جیسا ٹیڑھے میڑھے لوگ ہوتے ہیں اس طرح ٹوسٹڈ میکرونی ہے. جب یہ ابھی تو ٹھنڈی ہو گئی ہے اس لیے کیونکہ میں اس کو بیک کرنے والی ہوں. اس کے ساتھ ہمیں ایک سلیب جو ہے وہ چاہیے ہوگا چیڈر چیز کا. یہ آپ دیکھ لیں. موزریلا بھی آپ یوز کر سکتے ہیں لیکن موزریلا جو ہے وہ ذرا لیسی ہوتا ہے, یہ ذرا پھیلتا ہے, مطلب یہ بیک اچھا ہوتا ہے. نمک اس میں ڈالیں گے, کالی مرچ پاؤڈر یا کٹی ہوئی کالی مرچ دونوں میں سے کوئی ڈال لیں. 2 سے 4 ٹیبل سپون اس میں کریم کے, ٹیٹرا پیک کریم ملتی ہے. ساتھ میں اس میں پاکستانی فلیور ایڈ کرنے کے لیے. میک اینڈ چیز بڑا ویسے ہر ایک کو بلینڈ لگے گا لیکن تھوڑا پاکستانی اس میں ٹچ دینے کے لیے اس میں کٹی ہوئی لال مرچ ڈال رہی ہوں. آپشنل ہے, اگر آپ نے ڈالنی ہے تو ڈالیں ورنہ بے شک نہ بھی ڈالیں گے تو اس کا فلیور ویسے ہی آئے گا. اور پارسلی اگر آپ کے پاس ہے تو پارسلی یوز کر لیں. میں اس میں دھنیا میرے پاس اویلیبل ہے جو پارسلی کا چھوٹا
چھوٹی بہن ہے بڑی بہن ہے, اور 1 عدد ہری مرچ یہ میں اس میں ایڈ کروں گی. تو اس میں تھوڑا سا وہ جو ہمارا ایک لوکل فلیور ہے, آبویسلی جو ایکچوئل میک اینڈ چیز ہے وہ جنہوں نے کھایا ہوا ہے وہ اس میں یہ چیزیں نہیں ڈالیں گے. اور آپ کے پاس ہربز ہونے چاہیے جس طرح روزمیری, تھائم اور اوریگانو جو ہے وہ آپ کے پاس ہو تو بہت اچھا ہے, وہ تھوڑا سا آپ اسپرنکل کر لیں گے تو اس سے بھی فلیور جو ہے اس کا انہانس ہو جائے گا. اوون میں نے جو ہے وہ 200 پہ ہیٹ کر لیا ہے, اپ اینڈ ڈاؤن دونوں, اور اس کو صرف 10 منٹ تک ہم بیک کریں گے تو زبردست ہی ہمارا میک اینڈ چیز ریڈی ہو جائے گا. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم, ہے کوئی ہمارے ساتھ؟ میڈم السلام ہیلو, علیکم. اقبال بات کر رہا ہوں جنگ سے. جی جی کون بات کر رہے ہیں؟ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں سر پلیز. ہائے ہائے, ٹی وی کا والیوم بند کر دیا کریں. یہ کہتے کہتے کافی سارے لوگ دنیا سے چلے گئے, جو بچ گئے ہیں ان کی بات سن لیں پلیز. آپ لوگ جو ہے نا تھوڑا سا ٹی وی کا والیوم, رات میں ریپیٹ میں 11 بجے شو آتا ہے تو آپ کر سکتے ہیں بات. یہ والی تصویر والی طرف سے پیتی ہو, واہ. اچھا جی, اب ہم نے کیا کرنا ہے, مکس کرنا ہے, تھوڑا سا مکسنگ کرنی ہے اس کی. سو مکسنگ, اور میں اتنی زیادہ نہیں, یہ پورا پیکٹ جو ہے اس میں میں آپ کو آئیڈیا بتا دوں کتنی ہم استعمال کریں گے اس میں. باقی آپ بے شک رکھ دیں, اس کا سیلڈ آپ بنا سکتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اتنے کا ہم لوگ یہ بنائیں گے, یہ دیکھ لیں, کیونکہ چیز پھر بہت بڑا کیونکہ پیکٹ ہے, اس کے لیے آپ کو 2 سلیب چیز کے چاہیے. ہمیں اتنے میں, اور اتنا جو بچ جائے یہ دیکھ لیں, ضائع آپ نے نہیں کرنا. یہ آلموسٹ 1-1.5 کپ کے برابر بچ گیا اس والے ڈونگے میں. یہ ادھر دیکھیں ذرا, اس والے میں, یہ والے میں جو بچ گیا ہے اس کا آپ سیلڈ بنا لیں. اس میں ڈال دوں گی کھیرا کاٹ کے, ٹماٹر کاٹ کے, تھوڑا سا لیمو کاٹ کے, اور ان کے جو ساسز ہیں وہ ڈال کے, تو آپ کا زبردست سا سیلڈ بن گیا. سو بیسکلی ایک پیکٹ میں آپ 2 چیزیں بنا سکتے ہیں. اب ہم نے اس کے اندر ڈالنا ہے یہ جو میکرونی ہے, اس میں کوئی آدھی ٹی اسپون کے برابر اس میں ڈال رہی ہوں کالی مرچ, اور اس میں ڈالیں گے حسب ذائقہ نمک, کیونکہ چیڈر چیز میں بھی نمک ہے. اور اس میں ڈال دیں گے یہ 2 سے 3 ٹیبل سپون جو ہیں یہ کریم کے ہیں, اس کو ڈال دیا. اور ساتھ میں یہ جو دھنیا ہے, بے شک آپ لوگ پارسلی یوز کر لیں, وہ زیادہ بہتر ہوگا یہ, اور ہری مرچیں تھوڑی سی بہت باریک چاپ کر کے. بچے اگر کھا رہے ہیں تو بے شک آپ ہری مرچ نہ ایڈ کریں. اب آپ نے اس کو اچھی طریقے سے مکس کر لیا, مکس کیا, مکسی. یہ سب سے ایزی طریقہ ہے اس کو بنانے کا. اب آپ اس کا نمک بے شک چیک کر سکتے ہیں. بسم اللہ, اوکے, ایک گر گیا. اب میں صرف اس کا نمک چیک کر رہی ہوں, 1 سے. پرفیکٹ نمک ہے, پرفیکٹ ہے. اس کے اندر اب میں جو یہ گریٹڈ چیز ہے یہ ایڈ کر رہی ہوں, تھوڑی سی ہم رہن دیں گے اوپر ڈالنے کی. اب آپ نے اس کو اچھی طرح آپ نے مکس کر لیا. مکس کرنے کے بعد میں نے یہ جو ڈش ہے, پائریکس کی ڈش ہو تو بہت اچھا ہے. پائریکس کی ڈش میں اس کو تھوڑا سا آئل کریں گے, ہلکا سا آئل کیا آپ نے, اس کو آئل کر لیا. ایک کالر بھی ہیں ساتھ, اور اس میں ہم نے اس کو ڈال دیا. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. مشی خان, میں نازیہ شیخ راولپنڈی پنڈورا سے بول رہی ہوں. پنڈورا سے نازیہ, کیا حال ہیں آپ کے نازیہ؟ اللہ کا شکر ہے. مجھے آپ اتنی اچھی لگتی ہیں, اتنی اچھی لگتی ہے, خدا کی شکر. میں نے نہ ناشتہ کرتی ہوں نہ کچھ, آج میری آنکھ کبھی کھلی ہے تو میں آپ فوراً دیکھا ہے. اچھا تھینک یو یار, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور ایک مجھے آپ کا وہ گانا بہت پسند ہے, پلیز وہ کبھی سنائی نا, جی ٹی روڈ کے بریک لگیاں. جی ٹی روڈ تے بریکا لگیا, احسن خان کے ساتھ. ہاں انشاءاللہ, چلیں اچھا ہے. کل سیٹرڈے ہے, کل آپ کو دکھاتے ہیں اس کو. مجھے اتنے, اور میں اتنی کیا ہوں, میرے والدین بھی فوت ہو گئے ہیں, 2 بہنیں, ایک بھائی بھی چلا گیا ہے. اتنی میں ٹینشن میں رہتی ہوں. میں بس آپ کو بہت پسند کرتی ہوں. بہت بہت شکریہ نادیہ, آپ کا بہت شکریہ. آپ فکر نہ کریں, دیکھیں جو اللہ کو منظور ہوتا ہے, لیکن ہمت کر کے زندگی تو گزارنی پڑتی ہے نا. لیکن یہ ہے کہ میں بہت یقین کریں ٹینشن میں رہتی ہوں. گھر کی گھریلو ذمہ داری. میں نے 15 سال پارلر چلایا ہے, بیوٹی پارلر.
15 साल। ब्यूटी पार्लर चलाया, चलो वेरी नाइस, फिर तो बहुत अच्छा है, आप बिजी रहती होंगी काम में। लेकिन अब घर की जिम्मेदारी है, घर पे रहती है। हाँ ये तो है, ये तो है। चलो इंशाल्लाह हिम्मत पकड़ो और इंशाल्लाह सब सही होगा, ठीक है ना। थैंक यू सो मच। प्यारी सी नादिया थी। अच्छा नाज़रीन, मैं जो दूसरा वाला है इसको थोड़ा सा ये आपने किया, और एक सेकेंड सिर्फ इसको मैं चॉप करके, मैं छोटी वाली छुरी इधर है, सॉरी सारा कैमरा टीम परेशान रहती है कि ये किसी वक्त भी जो है कैमरे से आउट हो जाएंगी। अच्छा नाज़रीन, जल्दी जल्दी कॉल करें, और हमारे साथ अभी गेस्ट भी आने वाले हैं। और बस मैंने ये काटा, ये वाला जो है ये मैं डाल रही हूँ, ये देख लें, इसको हमने डालना है, ये देख लें इसको। अब ये बन गया, इसको मैंने सब मिक्स करके इसमें ऑयल करके डाल दिया, इसको हमने डाल देना है इसमें 10 से, मैं टाइमर लगा रही हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, टाइमर 10 मिनट, एंड 10 मिनट के बाद ये कुकड है, यू डोंट नीड टू डू एनीथिंग। हेलो अस्सलाम वालेकुम। सलाम, कैसी हैं प्यारी सी मिशी? मैं ठीक ठाक, आप सुनाएं कैसी हैं? कौन बात कर रही हैं? मैं आयशा बोल रही हूँ मुल्तान से। आयशा फ्रॉम मुल्तान। कैसी हैं आयशा, ठीक है आप? जी बिल्कुल ठीक हूँ, और जो है बस आपका शो देख रहे हैं, ज़बरदस्त शो होता है और खाना बहुत अच्छा बनाती हैं आप। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कुछ चीज़ ट्राई किया आपने? जी मैंने आपका काफ़ी सारी चीज़ें ट्राई की हैं। वो चटनी बनाई थी, इसके अलावा जो आपने ये कोरमा बनाया था वो। कोरमा कैसा बना था? ज़बरदस्त बना था, और कढ़ाई सबसे ज़बरदस्त बनी थी। अच्छा आपने माशाल्लाह। चिकन कढ़ाई बनाई थी ना, वो सबको पसंद आई। अच्छा चलो ज़बरदस्त यार, वेरी नाइस। ये मैक एंड चीज़ बहुत ही आसान है, कम खर्च भी है और जल्दी बन जाती है। मेहमान भी आ जाए तो आप ये वाली भी ज़रूर ट्राई करके मुझे बताना कैसी बनी है। मैं ज़रूर ट्राई करूँगी। और जो है ज़बरदस्त, आपने मुझे पहले नहीं समझ आ रही थी, लेकिन आपने जिस तरीके से बताया तो आराम से समझ आ गई है। अरे थैंक यू, बहुत शुक्रिया। बस आप मुल्तान आएँ कभी। इंशाल्लाह, मैं मुल्तान आ चुकी हूँ वैसे। एक मेरा ड्रामा था अजायब खाना, उसके लिए मैं वहाँ पे रुके थे, शिजान होटल है वहाँ पे। जी जी है जी। तो अब फिर आए ना, हम मिलना चाहते हैं आपसे सब। अरे मुल्तानी ज़रूर आयशा, इंशाल्लाह मैं ज़रूर आऊँगी। मुल्तान की तो क्या बात है, कितना सूफियों का शहर है वो। जी तो बिल्कुल, और अब तो और अच्छा हो गया। नहीं अब ऑब्वियसली मैं तो 1998 में आई थी वहाँ पे, सोचे। जी बिल्कुल, अब आप देखिए, आप बिल्कुल डिफरेंट मुल्तान मिलेगा, बहुत खूबसूरत, वैसे ही खूबसूरत था और अब और ज़्यादा प्यारा हो गया। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अच्छा आयशा, आज के सवाल का जवाब बताएंगी आप? मैंने आज सुना नहीं है आज आपका। अच्छा, आज के सवाल का जवाब, सवाल है कि सबसे पहले किस मुल्क में ट्रैफिक के इशारे जो है लगाए गए थे? नहीं, मुझे नहीं मालूम। नहीं है? चलो आज पूरा प्रोग्राम आप देखेंगी ना आयशा, तो फिर इंशाल्लाह आपको पता चलेगा। थैंक यू सो मच, इन्होंने मुझे इनवाइट किया इन मुल्तान। इंशाल्लाह ज़रूर आऊँगी। थैंक यू आपको पसंद करने का। आज की रेसिपी भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इनसे बात करते करते में जो बच गई थी 1 कप के बराबर ट्विस्टेड मैकरोनी, उसमें मैंने सिर्फ डाला है ये क्या कहते हैं खीरा और 1 टमाटर, ऊपर से मैंने 1 लीमू जो है इसमें निचोड़ दिया है। साथ में नीचे हाथ आप रखेंगे तो सारे बीज आ जाएंगे। बीज का टेस्ट बहुत ख़राब होता है, तो बीज कोशिश किया करें ना डालें। 1 लीमू इसमें शामिल कर दिया, और इसमें मैं अब डालूँगी सॉस। सॉसेस की रेंज है बेक पार्लर वालों की। ये चिली सॉस है, 1 टीस्पून के करीब मैं डाल रही हूँ। 1 टीस्पून ही इसमें मैं सोया सॉस डाल रही हूँ, और 1 टीस्पून इसमें, बल्कि नहीं, लेमन डाल दिया तो मैं सिरका नहीं डालूँगी। और ग्रीन चिली सॉस ये हमने 1 टीस्पून ये डाल दिया, और इसमें अब थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे, 1 चुटकी बराबर हल्की सी नमक डालेंगे, और चुटकी बराबर मेरी फेवरेट कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। What you doing Suzuki? Here? Today is not your day, my man. अच्छा ये आ गया। अब इसको हमने अच्छी तरह मिक्स करना है, और आपका एक और डिश तैयार हो गई। 1 तीर में 2 निशाने मारे जो कि आने चाहिए, 1 तीर में 2। ये देखें कितना ज़बरदस्त सा ट्विस्टेड मैकरोनी का सैलेड बन गया। अब आपके पास कुछ और हो तो वो भी आप ऐड कर लें। मैं सिर्फ इसमें क्विकली से ओह बंद गोभी थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, छोटी सी डालेंगे। ये देखें, ये आपने लिया, ऊपर का पत्ता हमेशा निकाल दें। और अम्मा जी सॉरी, अस्सलाम वालेकुम मामा, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं, खैरियत से? दावर भाईजान खार भाईजान, आपको मेरा ख़ास सलाम। दावर भाईजान को तो ख़ास, क्योंकि वो और मम्मी इस वक्त बहुत इंजॉय करते हैं शो देख के। ये देखें, आपने पतले पतले ये काट लिए, ये देखें
اور یہ اس میں شامل کر لیے. یہ آپ کا پورا سیلود جو ہے وہ بن چکا ہے. اب اس کو میں نکال لیتی ہوں اور اس کے بعد ہم چلے جائیں گے انشاءاللہ بریک پہ. اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے زبردست سے مہمان جن کی باتیں سن کے آپ کو بھی مزہ آئے گا اور انشاءاللہ فائدہ بھی ہوگا. اچھا یہ اب آپ نے اس کو مکس کیا, بلکہ ہاتھ سے, یہ میں نے گلوز تو پہنے ہوئے ہیں, یہ ہم نے ہاتھ سے اس کو اچھی طرح مکس کیا. تھوڑا سا مجھے لگ رہا ہے اس میں بیک پارلر والوں کا چلی گارلک ساس ڈالوں گی, بہت مزے کا. یہ آپ لوگ سوچتے ہوں گے بڑی عجیب چیزیں میں ڈال دیتی ہوں, لیکن آپ جب کھائیں گے نا پھر تانوں پتہ لگے گا کہ اس دا سواد کتنا چنگا ہے. یہ آئے ہائے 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 ہائے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں آپ, میں کھا کے آپ کو دکھاتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واہ, سانپ والا ڈانس کرنا شروع کر دوں گی میں. اوکے ناظرین, یہ لیں جیلس مین دا لالٹین, کیا نام ہے فرد کا, جیلیس مین. یہ دیکھیں, یہ ہمارا آج کا زبردست سلاد بھی ریڈی ہو گیا. یہ ہم نے کر دیا. پلیز سائڈز جو ہے وہ ہمیشہ کلین کیا کریں, بہت بری لگتی ہے سائڈز کے اوپر لگا رہے. یہ تارا یہ بن گیا ہے. میک اینڈ چیز جو ہے وہ ہے ان دا اوون, تو انشاءاللہ وہ جب مہمان آئیں گے تب تک انشاءاللہ ہو جائے گا, وہ وہاں کک ہو رہا ہے. تو یہ بن گیا ہمارا 2-in-1 ٹوسٹڈ میکرونی سیلڈ اینڈ میک اینڈ چیز. یہ میں نے اپنی طرف سے بنایا ہے کیونکہ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا چیزیں جو ہیں وہ ضائع ہوں کسی بھی صورت میں. تو اب چلتے ہیں ایک کوئک سے کمرشل بریک پہ. اور ایک سیکنڈ ٹھہریں, چیزیں پہننے میں بھی ٹائم لگ رہا ہے. اب چلتے ہیں ایک کوئک سے کمرشل بریک پہ. اب بریک کے بعد ہمارے ساتھ زبردست سے مہمان ہوں گے, ان سے خوب ساری باتیں کریں گے اور آپ لوگوں کی کالز بھی انشاءاللہ لیں گے. لیتے کوئک سا کمرشل بریک. جی ناظرین, ویلکم بیک. کبھی بریک پہ گئے تھے, بریک سے واپس آ گئے. اور جو میری پیاری دوست تھیں جنہوں نے فرمائش کی تھی جی ٹی روڈ تے بریکاں لگیاں, جو سانگ ہے وہ انشاءاللہ آپ کو آج ہی دکھا دیں گے. تو دیکھیے گا 1998 کا سانگ ہے, اس زمانے کا اب آپ دیکھیں گے. تو آج جو میرے پہلے گیسٹ ہیں وہ تشریف لا چکے ہیں. وہ ہیں چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں ہیومن ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن, اور 1971 کی وار میں بھی انہوں نے حصہ لیا. سو ان کے ایکسپیرینسز اور ان سے خوب ساری اچھی بات چیت کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں کرنل ریٹائرڈ اظہر سلیم صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ آئی ایم فائن, تھینک یو ویری مچ. ویلکم آن دا شو. اٹس مائی پلیئر. بہت شکریہ آپ تشریف لائے. اٹس مائی پلیئر. سر سب سے بڑی بات تو یہ کہ آپ نے جو 71 کی وار ہے اس میں بھی حصہ لیا, تو اس وقت کا کوئی ایسا واقعہ بیفور آپ کے جو کام ہے اس کے بارے میں بات کی جائے. ایسا ہے کہ ہم بالکل اس وقت ینگ تھے, اور جنگ سے پہلے 1970 میں ہم نے آرمی جوائن کی, اور پھر ہم پاسنگ آؤٹ کے بعد اسٹریٹ اوے ہمارے کچھ دوست تو ایسٹ پاکستان چلے گئے. تو آئی واز دا سیکنڈ لیفٹیننٹ ایٹ دیٹ ٹائم. اچھا. تو میں جس یونٹ میں پوسٹ ہوا, میرا جو تعلق ہے وہ آرٹلری سے ہے, جسے توپ خانہ کہا جاتا ہے, گنز. تو ہم جو میری فارمیشن تھی وہ حسینی والا سیکٹر میں تھی. اچھا. اور میں صرف اس بات کا ایک سیٹسفیکشن ہوتی ہے ہمیں کہ ایٹ لیسٹ جس فارمیشن کا میں حصہ تھا ہم نے کیسر ہند فتح کیا ماشاءاللہ, اور پھر میں اس کا حصہ تھا. اور جب فتح کر لیا ہم نے تو مجھے اس چیز کی بھی ایک خوشی بھی محسوس ہوتی ہے سم ٹائمز وین آئی لک بیک کہ اس وقت ہم نے کیا کیا. تو ایک تو یہ تھا کہ ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ہم غازی ہیں. اور تو جو مجھے چیز آج تک جو فیسینیٹ کرتی ہے وہ یہ کہ وہ کیپچرڈ ایریا تھا کیسر ہند تک حسینی والا میں, اور وہ ہم وہاں پہ بیٹھے رہے ٹل ریپیٹریشن, کیونکہ ہمارے جو جنگی قیدی ہو گئے تھے. تو یہ کچھ 7-8 مہینے کا وقفہ تھا. تو وہاں میں آرٹلری او پی پہ ستلج ریور کے کنارے پہ سامنے انڈینز, تو سیز فائر ہو چکا تھا, میں اس کی بات کر رہا ہوں. اور میں اس طرف اس کنارے پہ درخت پہ مچان پہ بیٹھا رہتا تھا, اور میری او پی پارٹی ہوتی ہے وہ دشمن کی ساری نقل و حرکت کو دیکھتے ہیں. تو ایک دن مجھے پیچھے سے فون آیا ایڈجوٹنٹ کا کہ جی
CO साहब आपको मिलने आ रहे हैं। तो फॉर लेफ्टिनेंट CO इज़ अ बिग थिंग। तो CO साहब तशरीफ़ लाए, मैंने कहा इंस्पेक्शन के लिए आ रहे हैं, मैंने सारी चीज़ें मुझे ठीक की अपनी, और वो मैंने देखा कि उनके हाथ में एक डब्बा है और एक साथ उनका जो ऑर्डली था उसने एक प्लेट उठाई हुई है, और वो आया, उन्होंने मुझे कहा कि यू हैव बीन प्रमोटेड। अच्छा, ज़बरदस्त। तो फ्रॉम सेकंड लेफ्टिनेंट टू लेफ्टिनेंट, और वहीं पे उन्होंने मुझे वो रैंक्स लगाए। तो इसका जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आई एम प्राउड ऑफ द फैक्ट दैट माई फर्स्ट प्रमोशन इन द आर्मी was on the field. was on the field and in the Indian territory. I was in the captured ये area. भी एक मोमेंट होता So है। I got my first rank. So I then served the army for 25 years, and I took retirement as a colonel for certain reasons. But I am proud of being an ex-army officer, and whatever I am today, I am because of the army. And the army made me like this, good or bad. People have to judge. Disciplined and everything else. Well, people have to make a judgment on क्योंकि that. उनकी डिसिप्लिन जो है, my father was in the army also, Right. तो वो उसमें थे आर्मड कोर में, अच्छा। सॉरी आर्मड कोर नहीं, वो जो फ्रंटी फोर्स में, Frontier और force। मेरे जो मामू थे वो चविंडा की वो टैंक्स, आपका तोप खाना जी। था, उनका टैंक्स टैंक। था, बाबा जो थे वो पैदल जी। चलते हुए जा रहे होते थे। जी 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 जी। तो ये जो लाइफस्टाइल है ये बिल्कुल डिफरेंट है फ्रॉम द सिविलियन लाइफस्टाइल। बिल्कुल जी। इसमें वही जो आपने अभी खुद ही बात की थी कि एक लाइफ में डिसिप्लिन आ जाता है, और यू टेक थिंग्स वेरी सीरियसली बिकॉज देयर यू आर डीलिंग विद मैन। जी। और एज लीडर आप हर लेवल पे एक ऑफिसर एक लीडर होता है, तो लाइफ्स ऑफ पीपल आर डिपेंडेंट ऑन यू, एंड यू ऑलवेज आर माइंडफुल ऑफ दिस फैक्ट कि भाई मेरे एक्शन के ऊपर मेरे जो जवान हैं उनकी ज़िंदगी का दारोमदार है। मुल्क का दारोमदार तो है ही, लेकिन उस छोटे से एक्शन में जहाँ हम होते हैं वहाँ पे हमें एज अ प्लेटून कमांडर, एज अ कंपनी कमांडर, और एज जो मेरा तोप खाना है तो वो गन पोजीशन ऑफिसर या OP ऑब्जर्वर उसको बोलते हैं, तो उसमें जो आपकी टीम होती है, आपका गलत फैसला आपकी ज़िंदगी नहीं लेता, आपके साथ आपके जो नीचे काम करें उनकी It's a ज़िंदगी। big responsibility. It's a big responsibility. तो क्योंकि ये एक right from that time when you are a young officer till you become a general, ये जो एक चीज़ आपके जहन में होती है कि you are not alone, you are not for yourself, you are for others, you are for your country. Absolutely. So- अच्छा सर, ये बताएं कि ये तो हमारे ऑब्वियसली ये तो आपका मोस्ट मेमोरेबल टाइम था व्हेन यू वर सर्विंग इन द आर्मी, जी, जी। और उसके अलावा ये भी है कि उस वाली माइंडसेट में और डिसिप्लिन और ऑनेस्टी में और आज में थोड़ा सा फ़र्क आ चुका है। जी, जी, बिल्कुल। लेकिन आप चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन, जी। उसके बारे में भी ज़रा प्लीज़ जी जी बताएं। बिल्कुल। एक्चुअली मैं उसी के बारे में ज़्यादा बातचीत करना चाहूँगा कि मैंने 25 साल वो करने के बाद फिर मैंने कोई कॉर्पोरेट सेक्टर में रिटायरमेंट के बाद कुछ 5-6 साल काम किया, और फिर मैं 18 साल से फ्रॉम द लास्ट 18 ईयर्स Okay. आई एम इन ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन। ओके। और ये एक ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन जो है ये एक कमाल का इदारा है। मैं इसको इसलिए कहता हूँ कि ये मुनफरद है। ये वो इदारा है जो पाकिस्तानी एक्सपेट्रिएट्स जी। जो कि USA में जी। हैं उन्होंने क्रिएट किया, और उन्होंने इसके पीछे बड़ी अच्छी फ़िलासफ़ी है, और वो ये है कि जो एक जज्बा है पेइंग बैक टू द कंट्री। पेइंग बैक टू द, वो लोग जो उस वक्त कई सालों से 15-20 साल से USA में थे, और उनको इस चीज़ का एहसास था कि अल्लाह ताला ने उनको जो भी ज़िंदगी में मकाम दिया है वो इस धरती की वजह से है जहाँ वो पैदा हुए, पढ़े, और फिर उन्होंने वो डॉक्टर बने, और इतने बड़े डॉक्टर बने कि अब उनकी एक रिकग्निशन है दुनिया में। तो उसमें मैं ज़रूर ज़िक्र करना चाहूँगा हमारे जो चेयरमैन फाउंडिंग मेंबर हैं, इज़ अ वेरी वेल नोन कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर खालिद रियाज। तो उन लोगों का और उनके ग्रुप का ये ख्याल था कि अब हमें अपने मुल्क के लिए कुछ करना चाहिए, और जब ये वो सोच रहे थे तो उन्होंने ये ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट की 97 में, और पाकिस्तान को उन्होंने ये गिफ्ट दिया। सो ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन इज़ अ गिफ्ट गिवन टू पाकिस्तान ऑन द 50th एनिवर्सरी। तो 50वीं सालगिरह पे डायस्पोरा ने कहा कि हम पाकिस्तान के लिए क्या करें, तो उन्होंने ये ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट की फॉर द गुड ऑफ द डिज़र्विंग पीपल, और ये दिया। और फिर उस वक्त जब ये इसकी तश्कील हो रही थी तो उन्होंने सोचा कि कैसे किया जाए, तो उन्होंने फिर उस वक्त के जो चैम्पियंस थे डेवलपमेंट के, उनसे रब्ता किया, लाइक डॉक्टर महबूबुल हक
ڈاکٹر محبوب الحق یہ وہ ہیں جو کہ امرتا سین کے ساتھ انہوں نے یہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس تشکیل دی تھی، اور اسی کے بیسس پہ اب پوری دنیا میں جو ہیومن ڈیولپمنٹ یا ہماری جو انسانوں کی ڈیولپمنٹ ہے اس کا جو معیار کو جو پرکھا جاتا ہے وہ اس انڈیکس سے پرکھا جاتا ہے۔ تو ان سے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ریئلی آپ نے کچھ اف یو ریئلی وانٹ ٹو میک اے ڈفرینس تو پھر آپ کو لوگوں کی ایک ہولسٹک اپروچ ہوگی جس میں ان کی زندگیاں بہتر ہوں گی، ان کا لائف سٹائل بہتر ہوگا، وہ ان کی ایجوکیشن بہتر ہوگی، ان کی ہیلتھ لانگیویٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کی زندگی وہ لمبی ہو جائے اور وہ صحت اچھی ہوگی تو لمبی ہوگی، اور ان کا لائف سٹائل بہتر۔ تو یہ ساری چیزیں جب ملی پھر انہوں نے پاکستان آ کے اس وقت کے چیمپئنز آج کے بھی وہ چیمپئن ہیں ڈاکٹر طارق بنوری جو کہ اس وقت ان سے ڈاکٹر عادل نجم، تو یہ وہ لوگ تھے جن سے رابطہ کیا گیا اور انہوں نے بیٹھ کے پھر ہمارا یہ ماڈل تشکیل کیا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ تو 20 سال ہو گئے اس ادارے کو بنے ہوئے، میں اس ادارے میں پچھلے کوئی 18 سال سے ہوں۔ اینڈ تو ہولسٹک ماڈل لیا جس میں انہوں نے سوچا کہ ہم اس کو کہتے ہیں پاور آف 5، جس میں ایجوکیشن ہے، جس میں ہیلتھ ہے، جس میں اکنامک ڈیولپمنٹ ہے، جس میں سسٹینیبل انوائرمنٹ ہے، اور اس میں ایک جو کراس کٹنگ ہمارا تھیم ہے وہ سوشل موبلائزیشن، اس کو ہم سوشل کیپٹل ڈیولپمنٹ، یہ اس کا اوپر والا درجہ آپ سمجھ لیں کہ ہاؤ ٹو میک پیپل یس بیسیکلی اٹس آل اباؤٹ برنگنگ چینج ان دا لائف آف دا پیپل۔ اور تو اس سوری ٹو کٹ یو، یہ جو چینج ان دا لائف آف دا پیپل، یہ وہ والے لوگ ہوں گے جو ابھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہاؤ ٹو the poor and the poor of the poorest، ان کے لیے کوئی سیمینارز یا کچھ ہوتے ہیں؟ نہیں جی نہیں، ناٹ سیمینارز۔ میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت ہم پاکستان میں تمام صوبوں میں کام کر رہے ہیں اور ہمارے اپنے اسکول ہیں، ایجوکیشن کو لے لیں اسکول ہیں، ہم نے پہلے پرائمری لیول، اب ہمارے سیکنڈری لیول تک، اور لڑکے جو ہیں وہ پرائمری لیول تک، اس وقت ہمارے کو 50 اسکول ہیں اینڈ آل اوور پاکستان، جس میں کوئی 20-22 ہمارے جو فارمل سکولز ہیں، اس میں کچھ 14-15 ہماری اپنی بلڈنگز ہیں، خود اپنی بلڈنگز بنائی ہوئی ہیں، بچے اس میں پڑھ رہے ہیں۔ ہمارے چند سکول ایسے ہیں جیسے رحیم یار خان کا ہمارا سکول ہے، اس میں بچیوں نے بورڈ میں ٹاپ تک کیا ہے اور اب وہ آگے بھی ٹاپ کرتی جا رہی ہے۔ تو ہمارا فوکس کوالٹی پہ ہے۔ تو یہ تو ایجوکیشن میں ہے کہ لڑکوں کی ہم کر رہے ہیں اپ ٹو پرائمری لیول، اینڈ لڑکیوں کا ہم سیکنڈری لیول تک ایجوکیشن دے رہے ہیں۔ پھر ہیلتھ میں ان سب جگہوں پہ ہمارے ہیلتھ سینٹر ہیں، اور ہمارا جو فوکس ہے ہیلتھ کیئر سسٹم میں وہ ہمارا فوکس ہے ہیلتھ کیئر آف مدر اینڈ چائلڈ، which is very important. ویری امپورٹنٹ۔ اور ہمارے ایک تو ہر سینٹر میں ڈاکٹر ہیں، اس میں ایل ایچ ویز ہیں، ڈسپینسر ہیں، وہ چھوٹے ٹیسٹ بھی کر لیتے ہیں، لیب ٹیکنیشین وہ بیسک ٹیسٹ کر لیتے ہیں۔ لیکن جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہماری جو کمیونٹی ہیلتھ ورکرز ہیں جن کو ہم ٹرین کرتے ہیں، وہ گھر گھر جا کے وہ یہ جو آپ نے ابھی بات کی تھی اویئرنیس، اور ان کو انشور کرتے ہیں کہ ان کے ٹیکے لگ جائیں، ان کی امیونائزیشن ہو جائے۔ اس کی وجہ سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت جو ایک پیمانہ ہے میئر کرنے کا، اگر آپ I'll give you 1 or 2 examples کہ جو انفنٹ مرٹیلٹی ریٹ ہے پاکستان میں، ہم نے جو بہت ہائی ہے، ہم نے جب شروع کیا تو 80-90-1000 لائف برث میں فوت ہو جاتے تھے، آج ہم اس کو 22 پہ لے آئے ہیں۔ 22 جو انفنٹ ہیں جو وہ آؤٹ آف 1000 لائف برث وہ آج ہے، ہم اس کو اوور آل پاکستان میں بھی ابھی تک اس وقت 60-65 ہیں بچے جو فوت ہو جاتے ہیں، اور 12 تقریباً 10-12 تو امریکہ میں بھی ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ دیکھیے کہ ہمارا جو کاوش ہے وہ ظاہر ہے یہ ایڈ کرتی ہے جو کاوش آلریڈی گورنمنٹ کر رہی ہے، اور باقی بھی جو بھی اس کے اندر ایفرٹس ہیں، تو آپ وہ اوور آل بھی تو نیچے 90 سے باقی بھی تو جگہوں پہ 60 پہ آ گیا ہے، لیکن جب ہماری ایفرٹ بیچ میں ملی ہے تو وی ہیو براٹ اٹ ڈاؤن ٹو دیٹ، بیسیکلی وہ سپلیمنٹ ہو گیا۔ اور ہمارا جو ماڈل ہے، ایک تو ہمارا ماڈل بہت سستا ہے، اور اسی کی بیسس کے اوپر ہم نے ابھی ایک پروگرام شروع کیا ہوا ہے جس میں ہمارے ساتھ سرکار بھی ہے، پلاننگ ڈویژن ہمارے ساتھ اس میں کام کر رہا ہے، وہ ہمارا ہے امید سے آگے پروگرام، اس کا بھی امید سے آگے۔ سر سوری ٹو کٹ یو، امید سے آگے سے ہی آگے بات بڑھائیں گے، آپ کی اجازت سے ایک کالر بھی ہیں۔ جی جی ٹھیک ہے۔ ہیلو السلام علیکم۔
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जी, कैसे हैं हाजी साहब, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं साबका एसएम नाइन मीडियम मैनेजमेंट की तरफ से हाजिर हुआ हूँ। जनाब कमांडो साहब को पहले मैं सलाम पेश करता हूँ। आपको सलाम करें। जी वालेकुम अस्सलाम। और मुझे खुशी इस बात की है कि हमें हमारे जैसे पुराने सोल्जर स्क्रीन पर मिलते हैं और जो ऐसी ऐसी बातें सुनाते हैं कि कौम को पता लगे कि हमारे आर्मी ने, हमारे जवानों ने क्या किया था और क्या करने को तैयार हैं। वो कि हम बूढ़े हो गए हैं लेकिन हमारे जज्बे पहले से ज्यादा जवान हैं। ज़बरदस्त हाई साहब, थैंक यू सो मच, आपने कॉल की। आपका कोई सवाल है? हमारे अजहर साहब बैठे हुए हैं। मैं नहीं से हूँ कि हमारे बूढ़े आदमियों में जवानों से ज्यादा हौसले हैं। बिल्कुल दुरुस्त और कहा है हम इन्होंने। गोश हम हर वक्त तैयार हैं कौम के लिए अपना खून का कतरा बहाने के लिए। बिल्कुल दुरुस्त कहा है जी इन्होंने। ये जो हमारा जज्बा है, यही जो आने वाली नस्लें हैं वो इससे सबक सीखेंगी और दे विल ट्राई टू फॉलो अस। तो जैसे इन्होंने कहा कि मैं इन जैसे लोगों की भी बहुत कदर करता हूँ जो इस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं, और उन्होंने ख़ुद भी बहुत कुर्बानियाँ दी हैं और हिस्सा लिया है इस कौम को सुधारने में, ठीक करने में, इसको बचाने में। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी हाजी साहब, क्या कह रहे हैं आप? नाइन मीडियम से मेरा ताल्लुक था। अच्छा, अब तो फारग हो गया हूँ, तकरीबन 35-36 साल हो गए हैं। अच्छा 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 अच्छा, और बिल्कुल। 2 साल हमने सऊदीया शुरू ये अपना यमन के बॉर्डर पे गुजारे हैं। अच्छा, माशाल्लाह। जनाब जनरल इस्तेमाल साहब वफात पा चुके हैं, बड़े अच्छे ऑफिसर थे, उनके साथ भी बड़ा अच्छा वक्त गुजरा, बहुत ही लायक इंसान थे। माशाल्लाह। ज़बरदस्त ज़बरदस्त हाई साहब, थैंक यू, आपने शेयर की अपनी जो एक्सपीरियंसेस हैं, बहुत शुक्रिया। सर आपने इसके बारे में थोड़ा सा और बताना है, लेकिन मैक एंड चीज़ इस वक्त जो है ना वो अवन में है जी। आपको कुछ कभी ऐसा मौका आया कि आप किसी ऐसी सिचुएशन में, जंगल में आपकी ड्यूटी हो या जब आप आर्मी में थे तो आपको कुकिंग करनी पड़े, कुछ किया आपने? क्या क्या किया होगा? जी, मैं पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में कैडेट तो रहा ही हूँ। जी जी। मैं वहाँ पे टर्म कमांडर भी रहा हूँ, कंपनी कमांडर एंड टर्म कमांडर। तो बच्चों को मैं इस लिहाज से ट्रेन भी करता रहा हूँ पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी से एज ए टर्म कमांडर। तो मैं आपको बताता हूँ वहाँ हमारी एक्सरसाइजेस जब होती हैं, ख़ास तौर पे एक एक्सरसाइज है जो यरमूक है, उसमें वो कोई 100+ किलोमीटर्स कैडेट्स एक्सरसाइज करते हुए चलते हैं। ओके। और वो रेड एम्बुश करते हुए जाते हैं और वो सीखते हैं, उनके इंस्ट्रक्टर साथ होते हैं, और उन्होंने सारे एक हफ्ते का जो राशन है कच्चा वो उन्होंने उठाया हुआ होता है, और उनके पास एक मेस्टिन होता है, उसी को खोल के उसी से कुक करना होता है। तो बिल्कुल जी, ये एक फ़ौजी को ये चीज़ सिखाई जाती है। क्या बनाया आपने अभी तक सर्वाइवल के लिए? सर्वाइवल के लिए तो बहुत अजीब अजीब चीज़ें भी की हैं, लेकिन उस वक्त तो हमारे पास ये कच्चा राशन है, तो चावल उबाल लिए, आलू बॉयल कर लिए, चाय बना ली, थोड़ा सा इस तरह से वो अब वहाँ पे वो गोश्त वोश्त तो होता नहीं है, तो इसी चीज़ों से बीन्स बॉयल करके खा लिए। तो इस तरह की चीज़ें। कितनी सख्त सर्वाइवल है। जी जी, सर्वाइवल है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि मैंने एक छोटा सा सर्वाइवल कोर्स भी किया जो कि हमारी कमांडोज होती हैं, SSG वालों ने कराया। जब आई वाज अ यंग ऑफिसर, आई वाज अ कैप्टन एट दैट टाइम, तो उन्होंने हमें खूब एक्सरसाइज कराई, भगाया, दौड़ाया, और सारा दिन हमें भूखा रखा। और उसके बाद उन्होंने, जब वो एंड पे हम आए तो उन्होंने लगाया हुआ था खाना बड़ा ज़बरदस्त, और एक कनात सी लगी हुई थी, और वो मेज़ पे खाने लगे हुए हैं ज़बरदस्त किस्म के। हमने खाना शुरू कर दिया, खाते रहे, वो भूख इतनी लगी हुई थी, खा लिया। उसके बाद उन्होंने वो कनात जो एक पार्टीशन लगाया हुआ था उसको गिराया, और को कहा कि अब हम आपको बताते हैं आपने क्या खाया। तो जो डिश थी उसके मुकाबले में वहाँ कहीं कवा रखा हुआ था, कहीं मेंढक रखा हुआ था, कहीं गिरगिट रखा हुआ था। तो उन्होंने कहा कि जी ये जो आप इतने मज़े मज़े लेके खा रहे थे वो ये खाया आपने। तो व्हेन यू आर इन द जंगल, जो आपने बात की, और अगर आपको कुछ नहीं मिलता तो फिर आपका सर्वाइवल इन्हीं चीज़ों से होता है। तो उस वक्त कुछ लोग तो हमें से वॉमिटिंग शुरू कर दी, लेकिन ये क्योंकि ये जो टिड्डी दल का भी अभी आया था, कहते हैं कि बहुत फुल ऑफ प्रोटीन्स होते हैं, और लोग खा भी रहे हैं, बिरयानी भी बना रहे हैं। ये हलाल भी है,
अच्छा हलाल भी है, लोकस जो हैं। जी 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 बिल्कुल। सर आज की जो रेसिपी है नाज़रीन आप देख लें, जो मैंने ट्विस्टेड मैकरोनी सैलड बनाया था वो भी बन चुका है, और साथ में मैक एंड चीज़ ऑब्वियसली थोड़ा सा पाकिस्तानी उसमें ये बेक हो के, अब आप इसको अगर हिलाएंगे तो ये सारी चीज़ जो है ये मेल्ट हो चुकी है इसमें, ये देख लें हीट है। और जिनके पास नहीं है अवन, कोई बात नहीं है, आप गरम गरम जब बॉईल करते हैं उसमें कद्दूकश करके चीज़ मिक्स कर लेंगे तो इसी तरह का आपका फ्लेवर आएगा। अब ये सारी चीज़ मेल्टेड है, अब ये मैक एंड चीज़ बन चुका है। सर आप थोड़ा सा ट्राई करेंगे इफ़ यू डोंट माइंड? कर लेंगे जी, डेफिनेटली। मैंने कहा कि थोड़ा ठंडा भी हो जाएगा, मैं आपको भी थोड़ा सा टेस्ट करवा लूँ ताकि आपको लगे कि यहाँ पे साफ़ सुथरी क्लीन, जहाँ आपने टिड्डियाँ खाई हैं वहाँ पे मैक एंड चीज़ भी खाए। ओके, तो नाज़रीन आप कॉल कर सकते हैं और उनसे बात भी कर सकते हैं। अच्छा सर, ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में कुछ जी और? जी मैं बता रहा था, तो एक हमारा वो मदर एंड चाइल्ड फोकस प्रोग्राम है जिसमें न्यूट्रिशन इंटरनेशनल भी हमारे साथ है। इसमें बेसिकली जो माँ और बच्चे की जो सेहत है उसमें एक तो उनकी इम्यूनाइजेशन बड़ी ज़रूरी है, और हमने ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन में एक तो बच्चों की जो इम्यूनाइजेशन है हमारे इलाकों में वो 99%, जो चाइल्ड बेयरिंग एज की वेमेन है जिसको हम रिप्रोडक्टिव एज WRAs बोलते हैं, उनको भी हमने 98-99% इम्यूनाइज किया हुआ है, और वो ये सारा HTF ने अपने खर्चे से किया है। बाकी प्रोग्राम्स भी हैं हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के, स्किल्स डेवलपमेंट जिसमें हम करते हैं। हम वो पहले स्मॉल लोन्स भी देते रहे, फिर अब हमारे वो जॉइंट वेंचर्स हो रहे हैं, जिसका मैं ख़ास तौर पे जिक्र करना चाहूँगा वो सस्टेनेबल एनवायरनमेंट में हमने जो काम किया है। ठीक है, उसमें नलका लगाने से लेके स्ट्रीट पेमेंट्स, लिंक रोड्स, ये सब कुछ हमने किया है। हमने वी हैव गॉन टू द एक्सटेंड ऑफ मेकिंग डैम्स। हमने ज़ोब जैसी जगह में 4 डैम्स, मिनी डैम्स बनाए हैं, डिले एक्शन डैम्स जो कि मीडियम साइज़ के हैं। और तो NGO सेक्टर में अभी आई थिंक हम अकेले ही हैं जिन्होंने उस लेवल तक का काम किया है। और हम इस वक्त पूरे पाकिस्तान में क्लीन ड्रिंकिंग वाटर के हवाले से इम्प्रूव्ड सोर्स तो हमने दिया ही है, जो नल के या ट्यूबवेल, लेकिन हम इस वक्त 60 के करीब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगा चुके हैं पाकिस्तान में, जो कि आपको बहुत, जैसा कि नेस्ले या बाकी पानी है, इससे बेहतर नहीं तो इसके मुकाबले का पानी वो मिलता है। और वो बहुत से जो हैं वो रिवर्स ऑस्मोसिस वाले हैं, बहुत से जो हैं वो सोलर ऑपरेटेड हैं, क्योंकि जिन जगहों पे हम काम कर रहे हैं वहाँ पे बिजली नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान में हम कोई ओवर 3 मिलियन लोगों को सर्व कर रहे हैं माशाअल्लाह। और जो हमारा होलिस्टिक प्रोग्राम है वो को तकरीबन 30,000 घराने हैं जिसको हम ये होलिस्टिक मॉडल का जो वो दे रहे हैं। ठीक है, एक और हमारा जो सिलसिला चल रहा है, सर मैं उधर आ जाऊँ फिर एक और सिलसिले पे रुकते हैं। नाज़रीन मैं क्योंकि कर्नल अज़हर साहब को देना है मैंने, तो मैंने कहा पहले खुद भी टेस्ट कर लूँ। आई होप आपको पसंद आए। जस्ट मैकरोनी नॉट वेरी हॉट, बहुत गर्म तो नहीं है ना? नहीं नहीं, मैं आपके लिए इधर रख देती हूँ, इधर अभी गर्म है थोड़ा सा। जी आपने लास्ट का बताना था। जी जी मैं ये बता रहा था कि जी इस वक्त मैंने आपसे कहा कि हम 8 इस सारे रीजन्स में हम काम कर रहे हैं, 8 रीजन से हम काम कर रहे हैं, जिससे हमारा ये जो होलिस्टिक मॉडल है वो तकरीबन उसके मॉडल्स हम रेप्लिकेबल बनाना चाह रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। इसलिए हमारी प्रेजेंस जो है वो सारे प्रोविंसेस में है, 8 रीजन्स के थ्रू हम काम कर रहे हैं। और थरपारकर में हमने बहुत सारे वाटर प्रोजेक्ट्स किए हैं जिसमें ज़्यादातर सोलर ऑपरेटेड है, क्योंकि वहाँ पे पानी का बहुत मसला है। अभी हाल ही में कुछ 2 साल से हमने एक टबैको कैंपेन है, वो CTF जो इदारा है ब्लूमबर्ग का सपोर्टेड, उसके साथ मिलके हमारे साथ कुछ और पार्टनर्स हैं, जिसमें पनाह है, जिसमें स्पार्क है, और CTF के ख़ुद जो यहाँ पे कंट्री डायरेक्टर हैं इमरान साहब, हम मिल के एंटी टबैको कैंपेन कर रहे हैं। और उसमें मैं समझता हूँ कि आपके चैनल से मेरी सरकार से भी रिक्वेस्ट होगी कि कुछ तो हमने उनसे टैक्सेशन बढ़वा के और ये कोशिश की है। ये दुनिया का माना हुआ एक तरीका है कि जब सिगरेट की प्राइसेस आप बढ़ा देते हैं तो देन वो लोगों की बाइंग पावर से बाहर चला जाता है, तो फिर उसके अंदर कमी आती है। तो वो सरकार ने किया है, हम उनसे कहेंगे कि इसको और करें। लॉज पाकिस्तान ने बड़े अच्छे बना लिए हैं
جو کہ دنیا کے اچھے لاز ہیں اس کے مطابق وہ FCTC کے ہم سگنیٹری ہیں، لیکن جو تھوڑا سا فقدان ہے وہ امپلیمنٹیشن کا ہے. سب فقدان اسی کا ہے. قانون بنے ہوئے ہیں، پالیسی بنی ہوئی ہے، اس کی بھی ہم کہیں گے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کو انشور اس کا تو آپ نے سر کوئی آپ کا وہ ہے فیس بک کا پیج یا جاتے آتے؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ضرور جائیے گا. ہمارا اگر آپ www.hdfpk.com اوکے www.hdfpk.com پہ آپ جا کے ان کی جو ویب سائٹ ہے وہ بھی چیک کر سکتے ہیں. سر ابھی بریک پہ جانا تھا تو آپ سے خداحافظ بھی لینا ہے، تو اچھا سا کوئی کوئک سا پیغام دینا چاہیں گے؟ بس میں یہ کہوں گا کہ پیغام میرا قوم کے لیے یہی ہے کہ جیسے ہمارے ڈائسپورا نے جو کہ امریکہ میں بیٹھے ہیں، ان کے دل میں درد آیا ہے اور انہوں نے اس ادارے کو کریٹ کیا ہے، یہ درد ہم سب کے دل میں یہاں رہتے ہوئے ہونا چاہیے. اور یہ جو ہماری جو مارجنلائزڈ کمیونٹیز ہیں جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، ہم سب کو مل کے ان کی مدد کرنی چاہیے اور ان کو ڈیولپمنٹ میں پارٹنر بنائیں، تاکہ ان کے اندر وہ ایک یہ بھی نہ ہو کہ ان کو کوئی ہینڈ آؤٹ دے رہا ہے اور ان کی جو عزت ہے وہ مجروح بھی نہ ہو. تو یہ میرا پیغام ہوگا کہ تھینک یو سو مچ کرنل ریٹائرڈ اظہر سلیم صاحب، بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ تھے. ناظرین کوئک سے کمرشل بریک پہ جانا ہے اس لیے میں جلدی میں ہوں. اور ایک آپ نے سانگ جو ہے بلو آن GT روڈ، اس گفتگو کے بعد یہ والا بالکل ہی اپوزٹ ہو جائے گا، وہ چل کے دیکھتے ہیں. اس کے بعد بریک پہ چلے جائیں گے. اس کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے حسن احمد ہیں، فرسٹ پاکستانی ڈیف بلاگر جو کہ سماعت سے محروم ہیں، اور میمونہ ہوں گی ان کی سسٹر. سو چل کے گانا سنتے ہیں. ویلکم بیک. میرے ساتھ بہت ہی مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آج ہمارے ساتھ جو گیسٹ ہیں ان کی یہ چیز جو چھوٹی سی کمی ہے اس کو بالکل ایسا نہ دماغ پہ لیں کہ یہ بہت ہی انسپائرنگ آج ہمارے گیسٹ ہیں سب کے لیے. سماعت اور گویائی سے محروم ہیں لیکن بہت ہی ڈٹے ہوئے ہیں، بہت ہی ڈٹرمنڈ ہیں اور بہت ہی خوش ابھی آئے ہیں، مجھ سے بڑے خوشی ملے ہیں. اور ابھی میں ان کی ملاقات آپ سے کرا رہی ہوں. ان کی جو بہن ہے وہ ان کو جو اشاروں کی زبان ہے، سائن لینگویج ہے، اس سے وہ ان کو سمجھا رہی ہیں. تو میرے ساتھ اس کو بہت ہی پیارے سے موجود ہے پہلے پاکستانی جو ہے سماعت اور گویائی سے محروم بلاگر ہیں. سو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں حسن احمد. السلام علیکم. السلام علیکم. اور ان کی سسٹر جو ہیں میمونہ. کیسی ہیں میمونہ؟ ٹھیک ہیں آپ؟ میں ٹھیک، اللہ کا شکر. آپ بتائیں ٹھیک ہے؟ میں بھی تھوڑی سی سیکھ لیتی ہوں. میں بھی ٹھیک ہوں بالکل. سو ان کا ماشاءاللہ سے یوٹیوب چینل بھی ہے. جی کس نام سے ہے؟ حسن احمد ڈیف. اوکے، حسن احمد ڈیف کے نام سے ان کا یوٹیوب کا چینل ہے. وہ آپ سبسکرائب بھی کریں. ان کے بہت سارے بلاگز ہیں، جنرل ہر ٹاپک پہ یہ کرتے ہیں بلاگ. بالکل یس. اس نے جو ویلاگنگ سٹارٹ کی تھی، پہلے آئیڈیا کہاں سے آیا تھا؟ یہ کہہ رہے کہ جب میں نے مجھے بہت شوق ہے ڈیفرنٹ پلیسز وزٹ کرنے کا، تو جب میں دیکھتا ہوتا تھا فیس بک پہ ہیئرنگ لوگوں کے جو سن بول سکتے ہیں ان کے ریویوز، تو مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ بھئی اس ریسٹورینٹ، اس کیفے، اس کھانے پینے کا کیا ریویو آیا ہے، یہ کیا اچھا ہے یا نہیں ہے. تو بیسیکلی ہوتا تھا کہ اس ٹائم تو میری سسٹر مجھے ہیلپ آؤٹ کر دیتی تھی. وہ بتا دیتی تھی کہ یہ لکھا ہوا ہے کہ اس ریویو یہ ہے، ٹھیک ہے. تو وہاں سے ہمارے پاس آئیڈیا آیا کہ ایسا تو کوئی پلیٹ فارم ایگزسٹ ہی نہیں کرتا کہ ڈیف لوگوں کو بھی اویئرنیس دی جائے اس چیز کی کہ بھئی کیا کون سا ریسٹورینٹ، کون سی پلیس وزٹ کرنی چاہیے. تو وہاں سے حسن نے یہ ویلاگنگ سٹارٹ کی تھی. کتنی اچھی بات ہے. میں ان کی بات ابھی سن رہی ہوں کہ جو بول نہیں سکتے اور جو سن نہیں سکتے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے یہ، کہ ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ کون سا ریسٹورینٹ ہے، کون سی جگہ ہے، کون سی پیاری مقام ہے جہاں پہ لوگوں کو وزٹ کرنا چاہیے. تو کتنا اچھا آئیڈیا. آئی تھنک ویری نائس. بھائی سارے کلیپ کرو جتنے اسٹوڈیو میں موجود ہیں. اوکے، ڈیف لوگوں کی کلیپنگ ایسے ہوتی ہے. یو ہیو ٹو. یس، ریئلی ریئلی انسپائرنگ اسٹوری ہے کہ انہوں نے اپنی جو بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پیدائشی تھے ان کا ساتھ. جی بالکل. اوکے. تو دیکھیں پیدائشی بھی بہت سارے لوگوں کی، لیکن اس چیز کو انہوں نے لے کے ڈپریس نہیں ہوئے، اس کو لے کے زندگی گزار رہے ہیں. ماشاءاللہ اتنے فریش لگ رہے ہیں اور پیارے لگ رہے ہیں. یہ بتا دیں آپ انہیں. اچھا یہ والا ہے. اچھا میں
यस, थैंक यू बोल रहे ओके, थैंक यू। ओके, एक जी जी बल्कि मुझे एक दिमाग में एक आइडिया जब आप किसी से मिलते हैं तो आता है कि एक ज़माने में पाकिस्तान टेलीविज़न पे एक प्रोग्राम आता बिल्कुल था बिल्कुल जो साहब करते थे, वो मुझे याद है बचपन में, और बाद में भी काफ़ी अरसा आया, वो और उनकी वाइफ, उनकी सैयद बेटी इफ्तिखार साहब। सैयद इफ्तिखार साहब, और उनकी जो बेटी हैं वो बहुत ही फेमस ड्रामा आर्टिस्ट है, मदीहा इफ्तिखार, कराची में रहती हैं, वो मेरी उनसे बड़ी अच्छी। तो जब मैं उनके घर दावत पे गई तो मुझे पता चला कि वो सैयद इफ्तिखार साहब उनके वालिद हैं, उनकी वालदा। तो वो एक शो करते थे मेरे ख्याल में, हाँ, बोलते हाथ जी, बोलते हाथ उनका शो था। तो ये एक आइडिया भी है कि हम लोग क्यों ना हमारे चैनल पे इस तरह का एक शो स्टार्ट करें जो कि बोलते हाथ की तरह का ही हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे लोग जो है वो समात और गोयाई से महरूम हैं, और उनके लिए अगर इस तरह का शो हमारे प्लेटफॉर्म पे चले, आप करना चाहेंगे? इनसे पूछें, करना चाहेंगे? कह रहे बिल्कुल, और वाकई ये डेफ लोगों को इंक्लूसिव कम्युनिटी का, सोसाइटी का हिस्सा बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है टीवी चैनल्स का, हाँ। और इस चीज़ को इनिशिएट करना चाहिए किसी भी चैनल के थ्रू। और क्योंकि देखिए हमारे चैनल की अच्छी बात यह है कि हम लोग तो नए जो लोग हैं उनको एक प्लेटफॉर्म देते हैं, और क्योंकि ये बहुत ही अहम चीज़ है कि जो सुनने और बोलने से महरूम हैं उनके लिए कोई ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए। और यकीनन जो है सर कामरान और जो हमारी टीम लीडर हैं केवान राजा जो है वो सुन रहे हैं, तो वो इस चीज़ पे इसका कोई ना कोई रखेंगे कि हमारे चैनल से एक बोलते हाथ की तरह का प्रोग्राम हो, आधे घंटे का हो, जो कि बहुत लोग इसको सराहेंगे, इसलिए भी कि ये चीज़ है। ऐसे ही बहुत सारे बच्चे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं जो कि उनको नहीं समझ है कौन, फिर ये अपनी जो वो आइडियाज़ है ना, जैसा रेस्टोरेंट है, कौन सा रेस्टोरेंट, वो उसको अपनी कम्युनिटी के लिए, कम्युनिटी मैं कहूँगी उनके लिए वो आगे ले जा सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा आइडिया। यस, कह रहे हैं कि इंशाल्लाह, और माशाल्लाह से अपना ख्याल भी रखते हैं, बिल्कुल प्यारे से भी हैं। टीवी की सारी रिक्वायरमेंट्स इनकी पूरी हैं, इनका पूरा जो है हमने जो है ऑडिशन कर लिया। तो अच्छा, ये अभी जो इनके लेटेस्ट वाला व्लॉग है उसमें इन्होंने कहाँ की सैर कराई है? अच्छा, अभी जो रिसेंट इंस्टा पे, अच्छा इंस्टाग्राम पे भी है, इंस्टा पे भी है। बेसिकली ये इंस्टा से ज़्यादा फेमस हुआ है। अच्छा, मुझे बताएं जरा इंस्टा पे इनका किस उससे है, मैं फॉलो करूँ? हसन अहमद _डेफ। अच्छा ओके, हसन अहमद। तो अच्छा, अभी जो अब इनका जो शौक है, देखिए रेस्टोरेंट्स और इधर उधर की जगह, इनका अपना इंटरेस्ट क्या है, कौन सी जगहों को ज़्यादा ये प्रमोट करते हैं? अच्छा, बेसिकली बताओ, बेसिकली कह रहे हैं कि मैं साथ जॉब भी करता हूँ इन आईटी डिपार्टमेंट, एक आईटी कंपनी में एज अ यूआई यूएक्स डिज़ाइनर। तो साथ जो है वीलॉगिंग वगैरह भी करता हूँ, तो उस चीज़ को मैं साथ लेके चल रहा हूँ कि मैं डेफ कम्युनिटी को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कर सकूँ। और अभी आगे क्या प्लान है कि आगे कहाँ ले पाकिस्तान की डिफरेंट नॉर्दर्न एरियाज़ को डेफ कम्युनिटी के साथ एक्सप्लोर करने का प्लान है, क्योंकि रिसेंटली एक जो ट्रैवलिंग एजेंसी है उन्होंने भी इसको एज अ ब्रांड एम्बेसडर अपने प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट किया है। अच्छा। उस ट्रैवलिंग और टूरिज़्म एजेंसी डिस्कवर हॉलीडेज़ के थ्रू ये उस टूरिज़्म को भी डेफ कम्युनिटी तक एक्सेसिबल बनाएगा। एक्सेसिबल, दैट्स वेरी नाइस। तो ये कौन सी टूर कंपनी ने उनको ऑलरेडी ब्रांड एम्बेसडर बना लिया है? बिल्कुल, इसको रिक्वेस्ट आई थी एंड ही एक्सेप्टेड दैट कि ठीक है, एक और भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि बेसिकली ये पाकिस्तान में पहले इस चीज़ का कॉन्सेप्ट नहीं था कि वीलॉगिंग कैसे स्टार्ट की जाए। डेफ लोग बहुत स्टार्ट करना चाहते हैं और वो वीडियोस भी बनाते हैं, लेकिन ये जी बिल्कुल। ओके, लवली भाई। हसन अहमद _डेफ है, डेफ के नाम से पब्लिक फिगर है, फाउंडर नॉक डिजिटल, पाकिस्तान फर्स्ट डेफ व्लॉगर, और इनकी खूब सारी इसमें वीडियोज़ है। अभी मैंने तो आपको फॉलो कर लिया, ये फॉलो यू क्या कहेंगे इनको बता कह रहे थैंक यू सो मच, मैं भी आपको फॉलो बैक करूँगा। ओह थैंक यू सो मच। अच्छा, इनकी एक शोरील है जो ये काम करते हैं एंड इट्स वेरी वेरी इंस्पायरिंग, जितने लोग देख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है स्माइल, क्या कह रहे हैं?
کہہ رہے کل رات کو میں نے اسٹوری پہ بھی آپ کو ٹیگ کیا تھا کہ بھئی میں مشی خان کے میں نے شیئر کیا ہے، میں نے ان کی اسٹوری اپنے اسٹوری پہ شیئر کیا ہے. نائس. اب ہم ٹیگنگ کیا کریں گے. چل کے ان کی شوریل دیکھتے ہیں، اس کے بعد واپس آتے ہیں. نہیں ہے نا اس لیے. ہاں نہیں اچھا یہ مطلب اپلاز کا یہ طریقہ ہے. اوکے یہ آپ کیا بتا رہی تھیں، یہ جو ابھی اینڈ میں ہم نے جو شو ریل میں دیکھا ایک جو ٹاک آپ نے دکھائی ہے فار دی پیپل ہو کانٹ ہیئر اینڈ ٹاک. بالکل ایسے ایک ڈیف کمیونٹی کو سپورٹ کرنے کے لیے ایک سوشل انٹرپرائز ہے جو کہ ڈیف ٹاک کے نام سے ہے اور اکراس ایشیا لیول پہ وہ کام کر رہی ہے. تو حسن از برانڈ ایمبیسڈر ود ڈیف ٹاک اینڈ ریپرزینٹنگ 9 ملین ڈیف کمیونٹی آف پاکستان کہ ہم کسی بھی طریقے سے ان کو سپورٹ کر سکیں اور ان کو امپاور کر سکیں. 9 ملین؟ یس، پاکستان میں 9 ملین ڈیف کمیونٹی ایگزسٹ کرتی ہے. ناظرین آپ کو یہ آج مجھے پتا چلا کہ 9 ملین جو ہے وہ ڈیف کمیونٹی ہے. اس کے لیے تو پھر شو بالکل بنتا ہے. بالکل ایسے، کیونکہ وہ تو بہت دل بھی، جس طرح یہ ابھی وہ شاورما کھا رہے تھے اس کا بتا رہے تھے، آپ کا تو پروگرام میں ان کا تو بڑا انٹرسٹنگ ہوگا کہ وہ کھاتے ہوئے کہ اس کا ریویو دینا کہ کون سی جگہ کا کیا. یہ جو اچھا اسپائڈر مین کے میں نے کچھ دیکھا ابھی، اسپائڈر مین کی کیا سٹوری ہے؟ کہہ رہے کہ میں جب بچپن سے نا مجھے اسپائڈر مین کا کریکٹر بڑا ہی اچھا لگتا تھا، بڑا انسپائرنگ. تو جب میں بڑا ہوا اور اس ٹائم سے میں اسپائڈر مین کے کریکٹر کو فالو کروں تو مجھے سم ٹائمز نا اس کریکٹر کو دیکھ کے اپنے اندر وہ چیز فیل ہوتی ہے کہ بھئی مجھے بھی اس کی طرح اسٹرانگ بننا ہے اور لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے، کیونکہ وہ بھی جا کے بچاتا ہے ڈفرینٹ. اچھا وہ جو یہ کیا ہے انہوں نے یوں، اس سے وہ ویب پھینکتا تھا نا اپنا، بتا پوچھے یہ وہ ہے؟ ہاں ایسا ہی ہے، کنیکشن بلڈ کیا ویسے کاش انسان کے پاس ہو کہ ایسے ہو اور سارے مجرم پکڑ لیے جائیں ان کو پھینک دیں اس میں سے. تو اٹس گوئنگ ٹو بی اس لیے نہیں دیکھیں کچھ سپر ہیروز ہوتے ہیں جو بڑے آپ کو انسپائر کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ ان کا آگے جا کے کیا پلان ہے؟ یہ تو کر رہے ہیں آگے کچھ ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی ڈیف کمیونٹی کے بہت زیادہ چیلنج اور پرابلمز ہیں. اگر ہم پاکستان کی 9 ملین ڈیف کمیونٹی کی بات کریں تو ایجوکیشن سے لے کر امپلائمنٹ اور سروائیول آف لائف بہت زیادہ ایشوز ہیں. تو کہہ رہے کہ جو ہمارے پاس سکلز ہیں ہم کسی نہ کسی وے میں وہ یوٹیلائز کر کے ہم باقی ڈیف کمیونٹی کو امپاور کرنا چاہ رہے ہیں. اور اس نے اپنا بھی وہ پلیٹ فارم سٹارٹ کیا ہے کہ ایسے بھی ڈیف لوگ ہیں جنہوں نے ایجوکیشن کمپلیٹ نہیں کی لیکن ان کے پاس کوئی اسکل ہے تو ہم وہ اسکلس پروموٹ کرنا چاہتے ہیں اس پلیٹ فارم کے تھرو بھی. کیونکہ جب اس نے بھی جب بیچلرس کمپلیٹ کر لیا تھا اس کے بعد اس کو جابس ڈھونڈنے میں بہت زیادہ پرابلم آئی تھی. اینڈ اگر ہم تھوڑے سے بیک جائیں تو وی ور یوز ٹو لیو ان اے ولیج، وہاں سے ہم شفٹ ہوئے اینڈ ہماری مدر بھی ڈیف ہیں اینڈ جو فادر ہیں وہ آرمی ریٹائرڈ ہیں. اور امی اور ابو کی فیملی کی جو سب سے سپورٹ ہوتی ہے نا وہ انسان کو بہت زیادہ اسٹرانگ بناتی ہے. تو بیسیکلی یہ اویئرنیس دینا چاہ رہا ہے کہ جن فیملی میں پیپل وتھ اسپیشل نیڈس ہیں یا ڈیف ہیں ان فیملیز کو بھی اویئرنیس کہ وہ اپنے ان بچوں کو سب سے پہلے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. بات کی تو بات کی بات ہے نا. صحیح بات ہے، صحیح تو بات ہے. ہم اس کا جو فیوچر پلان ہے وہ یہی ہے کہ جتنے بھی میکسیمم لوگوں کو امپاور کیا جائے، ان کے پاس کس طرح وہ زندگی کو بہتر طریقے سے گزارنا سیکھ سکتے ہیں ان کو بتایا جائے، ان کو ڈیفرنٹ طریقے بتائے جائیں، ان کو ویز بتائے جائیں کبھی سروائیو کرنے کے لیے اور اپنی زندگی کو ہیلتھی طریقے سے زندہ رہنے کے لیے، انڈیپینڈنٹ بنانے کے لیے کہ بھئی اگر یہ ہے اور جب آفس جاتا ہے تو یہ اکیلے جاتا ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ ساتھ میں ہر جگہ ہوں. اس کے علاوہ یہ جب کام کرتا ہے تو اپنے باس کے ساتھ اب خود ہی کمیونیکیٹ کر لیتا ہے. بالکل. تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنے بھی ڈیف لوگ ہیں جن کو پرابلمز آتی ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کیسے لائف کو ایزی بنایا جا سکتا ہے، تو ہم کوشش کریں کہ ان کی زندگیوں میں کسی نہ کسی حد تک چینج لا سکے. ونڈرفل ونڈرفل. ایک ہمارے ساتھ کالر بھی ہیں، ان کو بتا دیں کالر بھی ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے آپ کا؟ میں ٹھیک ٹھاک. کون بول رہی ہیں؟
میں راولپنڈی سے ساجدہ بول رہی ہوں. جی جی ساجدہ, کیا حال ہیں آپ کے, خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. میں آپ کے سارے پروگرام بہت شوق سے دیکھتی ہوں. آپ کا پروگرام تو میں روزانہ شوق سے دیکھتی ہوں. مس ہو جائے تو مجھے دکھ ہوتا ہے. رات میں ریپیٹ میں 11 بجے آتا ہے, دکھ نہ کیا کریں, رات میں دیکھ لیا کریں. اچھا جی جی فرمائیے. کبھی لائٹ وغیرہ کا یا کیبل کا ہو نا تو پھر, ورنہ میں دیکھتی ہوں, شوق سے دیکھتی ہوں. اچھا جی, کیا کہنا چاہیں گی آج کے شو کے حوالے سے ساجدہ؟ ساجدہ سو گئی ساجدہ؟ جی جی ساجدہ کیا کہنا چاہیں گی اس شو کے حوالے سے؟ میں نے یہ پروگرام آپ کا دیکھا ہے, ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہے. مجھے خوشی ہوئی ہے یہ دیکھ کے. یہ بچہ میں نے دیکھا ہے, میرے بچے 3 ہیں اس طرح ہی. اچھا, آپ کے سماعت اور گویائی سے محروم ہیں؟ جی جی جی, ایک بیٹی ہے 2 بیٹے ہیں. اچھا, تو آپ کیسے, اگر ہم اپنے چینل پہ ایک ایسا پروگرام سٹارٹ کریں جو کہ ایسے جو سماعت سن نہیں سکتے اور بول نہیں سکتے, ایسا پروگرام سٹارٹ کریں تو آپ کے بچے خوش ہوں گے؟ ضرور ضرور, مجھے خوشی ہوئی ہے, اتنی خوشی ہوئی ہے دیکھ کے کہ آپ نے ان لوگوں کو جو ہے نا سامنے رکھا ہے. اور یہ بس بچے کو دیکھ کے خوشی ہوئی ہے. آپ کی اس بات سے مجھے بہت خوشی ہوئی ہے. نہیں نہیں جی, بالکل ایسے, یہ بھی ہماری سوسائٹی کا بہت ہی اہم حصہ ہے, اور یہ بھی کنٹریبیوٹ کرتے ہیں ہماری جو بھی روزمرہ کی زندگی ہوتی ہے اس میں. تو ان کو تو ساتھ ساتھ لے کے, پوری سب کو ساتھ لے کے چلنا بڑا ضروری ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ ساجدہ. ان کے 3 بچے ہیں؟ جی میں نے بتا دی. اچھا بتا دیا. اچھا, اب آپ کی والدہ جو ہیں وہ نہیں, وہ بھی سن بول نہیں سکتی. اچھا, سن بول نہیں سکتی, اور تو ان کی اور ان کی کمیونیکیشن تو ٹھیک رہتی ہوگی؟ ہاں بالکل. کہہ رہا ہے کہ جیسے میری والدہ نے اسکولنگ نہیں کی, ٹھیک ہے, تو ہم گھر میں جو امی کے ساتھ سائن لینگویج یوز کرتے ہیں وہ کہہ لیں کہ دیسی قسم کی ہے. اچھا, دیسی سائن لینگویج بھی ہوتی ہے؟ دیسی ان اے سینس, ابھی آپ کو سائن لینگویج ان کیس اگر نہیں آتی, ٹھیک ہے, آپ نے خود سے کیا, کیا حال ہے, ٹھیک ہو, ٹھیک ہے, کوشش کی, ٹھیک ہے. اب جو پراپر, کیونکہ اگر پراپر سائن لینگویج کی بات کریں تو اس میں ووکیبلری اور ورڈز ہیں, اے بی سے سٹارٹ ہوتی ہے, اسکولنگ ہوتی ہے اور آگے جاتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو گھر میں ہے, سائن لینگویج از مور نیچرل لینگویج, نیچرل اور پریکٹیکل لینگویج. نیچرل ان اے سینس کہ ہم پانی پیتے ہیں تو سائن لینگویج میں پانی پینے کا سائن یہ ہوگا, مجھے پانی پینا ہے, لا دو گلاس. کھانا کھانا ہے, کھانا, سونا ہے تو سونا ہے, ٹھیک ہے. یہ پریکٹیکل سائن ہے جو کہ ہم اگر جن کو بالکل بھی اگر جو ایجوکیٹڈ نہیں ہے تو ہم ان کے ساتھ, اور سائن لینگویج بہت ہی بیسک ایسی کمیونیکیشن لینگویج ہے کہ کوئی بھی لینگویج نہ آتی ہو نا, اگر آپ کسی اور کنٹری میں بھی چلے جائیں تو آپ تھوڑے بہت اشاروں سے ہی بات کر لیں گے کہ مجھے سکھا دو, زبان نہیں آتی. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. تو امی کے ساتھ جو ہم کمیونیکیشن کرتے ہیں وہ, میں تو کہتی ہوں کہ اٹس آل اباؤٹ کریٹنگ ون اسٹوری فرام دا پریویس ون. جیسے ایک اسٹوری, ایک ایونٹ ہوا, اس کا ریفرنس دے کے ہم دوسری اسٹوری کریٹ کر کے کمیونیکیشن کر رہے ہوتے ہیں. زبردست زبردست. ایک اور ہمارے ساتھ کالر ہے, ٹھیک ہے, حسن. مزہ آ رہا ہے؟ حسن سے پوچھو, مزہ آ رہا ہے شو پہ؟ بالکل آ رہا ہے. یس. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں مشی خانہ؟ ٹھیک ٹھاک جی, خیریت سے. آپ کون بول رہی ہیں؟ میں رجا بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. اوکے, کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں رجا؟ جی الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ شکر الحمدللہ. کیا کہنا چاہیں گی؟ جی سوری, کیا کہنا چاہیں گی؟ میں کہنا چاہوں گی کہ آج آپ نے بہت اچھا ٹاپک رکھا ہے, کیونکہ ہمارے جو مارننگ شو زیادہ تر ہوتے ہیں, آپ دیکھیں ان میں زیادہ تر شادیاں اور بالکل جو ارریگولر ٹاپکس ہوتے ہیں جو ہماری سوسائٹی میں اتنے عام نہیں ہوتے وہ رکھے جاتے ہیں. لیکن آپ ہمیشہ بہت اچھا ٹاپک رکھتی ہیں. کل آپ کا شو جو ڈاکٹر ذوالقرنین کے ساتھ تھا وہ بھی بہت اچھا تھا, اور مجھے آپ کا سیگمنٹ بہت اچھا لگتا ہے. آپ بہت اچھی ہوسٹنگ کرتی ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ رجا. آپ کا کوئی سوال ہے حسن کے لیے؟ دیکھیں کتنے مزے سے ولاگنگ کرتے ہیں, کھانے کھا رہے ہیں. جی بالکل, میں تو اتنی حیران ہوں کہ دیکھیں ہمارے سوسائٹی میں یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اتنا ہی کمپلیکس میں پڑ جاتے ہیں کہ ہمارا رنگ گورا نہیں ہے, ہمارا رنگ کالا ہے. لیکن اس بچے کو دیکھ کے مجھے اتنا تھوڑی موٹیویشن ملتی ہے کہ اس بچے کو اللہ تعالیٰ نے بہت اسپیشل ہے. یہ پھر بھی یہ اپنی زندگی میں کتنا محنت کر رہا ہے, کتنی مطلب یہ ہارا نہیں ہے یا اپنی ہمت نہیں ہار رہا کہ مطلب ہمت ہار کی یہ بیٹھ جائے کہ نہیں مجھے تو اللہ نے ایسا کیا ہے تو میں کیوں اب کروں. لیکن مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ زندگی میں آگے بڑھے اور اللہ اس کو بہت خوشیاں دے.
आमीन सुमा आमीन। रिजा थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। अच्छा आप बता रही हैं उनको, सो थैंक यू सो मच। रिजा आप आज के सवाल का जवाब देंगी? इशारे जो है, सॉरी, सबसे पहले किस मुल्क में ट्रैफिक इशारे लगाए गए थे? पूछो ज़रा, पूछो। सबसे पहले ट्रैफिक इशारे किस मुल्क में लगाए गए थे? हसन से पूछते हैं। कह रहा है मुझे कंट्री का नाम नहीं पता, बट कहीं जापान या कोई चाइना होगा। बता देती हूँ, हो गया काफ़ी। इंग्लैंड में सबसे पहले इशारे लगे थे। यहाँ पे तो सारे से ज़्यादा इशारे जो हैं वो ख़राब रहते हैं, बेशक बताती जाओ। यहाँ पे नाज़रीन पाकिस्तान में लाल बत्ती अगर वो जो इशारा बंद हो जाए ना, उसके बाद जो ट्रैफिक पुलिस जब करती है ना, इतनी ट्रैफिक जैम हो जाती है क्योंकि उनको आइडिया नहीं होता, वो 3 मिनट तक एक ही को भगा रहे होते, पीछे वाली जो है ट्रैफिक जो है वो जैम हुई भी होती है। नोट करना आप ये चीज़। एक हमारे साथ कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम सलाम। कौन बोल रही हैं? मैं सबा अंजुम बात कर रही हूँ रावलपिंडी से। सबा अंजुम, कैसी हैं सबा? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। क्या कहना चाहेंगी सबा? मैं ये कहना चाहूँगी, ये मेरी कज़न है महमूना जी जी और हसन, इनके लिए तो बेस्ट ऑफ लक कि ये इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं और यहाँ तक ये पहुँचे हैं, और बहुत खुशी हो रही है मुझे। और इस बात की कि इतनी खुशी हो रही है कि मेरी कॉल लगी है सबसे पहले। जी जी। और आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है। थैंक यू सो मच सबा। आप इनकी रिश्तेदार हैं? यस हाँ जी, ये महमूना हसन मेरी कज़न है। सॉरी, महमूना और हसन दोनों मेरे कज़न हैं। अच्छा, महमूना और हसन की कज़न है आप। ज़बरदस्त भैया, आज आपको कॉल मिल गई तो बहुत जबरदस्त। मैं इनकी भाभी भी लगती हूँ। भाभी भी लगती है? अच्छा, आप महमूना से बात कर सकती हैं? हाँ जी, महमूना से बात कर सकती हूँ। और वो ना शिजा अंजुम बात करना चाहेंगी, मेरी बेटी महमूना से। क्या महमूना बात करेंगी? आप आओ शिजा, जल्दी से हेलो करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम शिजा, कैसी हो? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ, थैंक यू फॉर कॉलिंग और सपोर्टिंग अस। यू वेलकम। बेटा आप बहुत अच्छी लग रही हैं। थैंक यू सो मच। कह रही है आप बहुत अच्छी लग रही हैं। बेस्ट ऑफ लक आपकी एफर्ट्स के लिए। अच्छा ये मुझे बताएं, आज स्कूल नहीं गई आप? नहीं, मेरे स्कूल फर्स्ट को खुल रहे हैं। ओह चलो, एक और 15-20 दिन की और छुट्टी। आप भी बहुत अच्छी लग रही हैं। ओह थैंक यू प्यारी सी गुड़िया, बहुत शुक्रिया। आपका शो भी बहुत अच्छा जा रहा है। अरे बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब इनको इंशाल्लाह बुलाते रहेंगे शो में ज़रूर, ठीक है ना? बहुत शुक्रिया आपकी कॉल्स का। अच्छा देखिए, आप कज़न ने भी कॉल की, कज़न की बेटी ने भी कॉल की। इतने मशहूर हो गए हैं आप, पहले से इतने मशहूर हैं। नाज़रीन ये मैं आपको दिखा दूँ, इनका जो इंस्टाग्राम का पेज है वो मैं आपको दिखा दूँ ताकि आपको आइडिया हो जाएगा। ये देखें, ये है, मैं करीब कर रही हूँ, ये देख लें। इनके है 13,900 इनके फॉलोअर्स हैं। और ये है हसन अहमद _डेफ, ये देख ले आओ, ये इनका। तो ज़रूर फ़ौरन से इनको फॉलो करें, इनकी स्टोरीज़ फॉलो करें और जो भी इनके साथ एसोसिएटेड चीज़ें हैं उनको सपोर्ट ज़रूर करें। अच्छा अब हमारे पास रह गए हैं 2 मिनट, 2 मिनट रह गए, 2 मिनट रह गए, तो हम आप लोगों के साथ तस्वीरें भी खिंचा रहे हैं। अच्छा कोई अच्छा सा, अब जितने लोग देख रहे हैं, आने वाले दिनों में किस चीज़ का व्लॉग बना रहे हैं, ये पूछो। कौन सा व्लॉग है? हाँ, खाने का। डिफरेंट ये मिक्स ही है, रेस्टोरेंट का भी है और कुछ ब्रांड्स भी इसको कांटेक्ट करते हैं। रिसेंटली इसने टेलीनॉर के लिए भी एक अवेयरनेस वीडियो की है, ठीक है। एक और जो है वो स्पॉन्टेक्स पाकिस्तान ने ईद क्लीन के लिए इसको कांटेक्ट किया। स्पॉन्टेक्स जो ग्लव्स बनाते हैं और बाकी भी जो उनकी क्लीनिंग की चीजें हैं, क्लीनिंग एजेंट। तो अभी इसके पास और भी इस तरह की रिक्वेस्ट आ रही हैं, तो उनके साथ ये एज अ प्रोजेक्ट वो काम करता है। तो वो कह रहे हैं अभी फिलहाल रिसेंटली तो इस तरह की वीडियोस आने वाली हैं। बिल्कुल, आप इनका यूट्यूब पे है चैनल? जी, सारे यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टा पे इनका है हसन अहमद और AHMAD है, ED नहीं है, अहमद _डेफ। ये तीनों जगहों पे इनके चैनल्स हैं, इनको सपोर्ट भी करें और हम लोग एक पिक्चर भी खींचते हैं। स्माइल। थैंक यू। जाते आते को अच्छा सा क्विक सा पैगाम दे दो।
کہہ رہے ہیں کہ بہت ضروری ہے کہ ڈیف کمیونٹی کو اپنی سوسائٹی کا ایک پارٹ بنایا جائے اور میں چاہوں گا کہ ٹی وی چینلز بھی اس چیز کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں. انشاءاللہ ہمارا تو ضرور کرے گا. اور ناظرین آج کا شو امید ہے بہت شکریہ حسن اینڈ میمونہ آپ کا اور جتنے دیکھنے والے ہیں ان کا. انشاءاللہ آپ سے کل صبح 9 بجے ملاقات ہوگی. آج کا شو آپ رات میں 11 بجے ریپیٹ میں دیکھ سکتے ہیں. سو تھینک یو سو مچ. میں ادھر آ جاتی ہوں, مل کے ہم لوگ خدا حافظ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹیک کیئر, اللہ حافظ. ایوب پہلے کرتے ہیں نا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں پاکستان زندہ باد.